बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। दिलदार साहब ने पूछा कि क्या हमारे रमज़ान के हवाले से जो बैरूनी दुनिया है, ख़ास तौर पर यूरोपीय दुनिया, वहाँ के साइंसदानों ने कभी कोई तहकीक की? बेटा, ये लोग जो हैं, अल्लाह ने उनको इस पर एक ख़ास तरह की ब्लेसिंग की हुई है कि ये जो नए इश्यूज़ होते हैं, नई बीमारी, उन पर भी तहकीक करते हैं और जो कुछ पुराने लोगों के बिलीव्स होते हैं उन पर भी रिसर्च करते रहते हैं। बल्कि साइंस तो है ही तीन चीज़ों का नाम ना, इसके अंदर मुशाहिदा होता है, मुतालिया होता है और फिर जो ऑब्जर्वेशन के नतीजे में आप तजर्बा करते हैं तो कोई ना कोई चीज़ नई आती है। दो मुल्कों के जो साइंसदान हैं उनके बारे में मुझे पढ़ने का मौका मिला। एक तो उसमें से एक हॉलैंड के थे। अच्छा, उनका नाम था प्रोफेसर मुरियाल्ड। वो कहते हैं कि मुझे जब पढ़ता था तो मैं इस्लामी तालीम में भी पढ़ता था, जब मैं रोज़ों के बाब पे पहुंचा तो वहाँ मैंने जब उसकी पूरी चीज़ पढ़ी तो मैं हैरान रह गया कि ये ज़ाहिर है उनका तजर्बा नहीं था। तो कहने लगे, मैंने कहा कि चले मैं रख के देखता हूँ। तो जब रमज़ान आया तो मैंने उसमें 3 रोज़े रखे। तो उन्होंने कहा कि मेरे मैदे में मुश्किल वरम था। तो जो ही मैंने रोज़े रखने शुरू किए तो जो मेरा वरम था, जब उसका मैंने टेस्ट कराया तो वो बिल्कुल नॉर्मलाइज उसको हो गया। फिर उन्होंने कहा कि मैंने हौले हौले अपनी आदत बनाई कि 30 रोज़े रखने शुरू किए और मुझे उसके हैरत अंगेज़ नताइज मिले। उन्हें बीपी का मसला था, वो उनका काबू आया। ख़ास तौर पर जो मैदे के अमराज थे वो उनके काबू आए। अच्छा, ये जो ख़ास तौर पे जिनके अल्लाह ने दिल बड़े और ओपन बनाए होते हैं तो वो इसमें सोचते हैं कि ये हो नहीं सकता कि बनाने वाले रब ने एक चीज़ को इतनी फजीलत दी है अपने मानने वालों पे तो उसका फिज़िकल असर ना हो। इसी तौर पे एक दूसरे साहब थे, ये पादरी थे, ये हॉलैंड के थे और भला सा उनका नाम था। लड़कियों को खूबसूरत नहीं, काबिल रश्क होना चाहिए, अडोरेबल, कि जिसमें उनके अपने हों या पराए उनकी तारीफ़ करें, उनकी तहसीन करें, उन जैसा बनने की कोशिश करें। हम लाए हैं आपके लिए एक बहुत ही खूबसूरत पाकिस्तान की तारीख़ में पहला कोर्स, अडोरेबल गर्ल। वैसे तो अडोरेबल उसको कहते हैं जिस पे रश्क आए, जिस जैसा बनने की कोशिश की जाए। 3000 साल की इंसानी तारीख़ में औरतों में 20 खूबियाँ पसंद की गई हैं। उन खूबियों का जिक्र है इस कोर्स में। ये 50 घंटे का कोर्स है ऑनलाइन। आप अपने मोबाइल पे, अपने लैपटॉप पे घर बैठे सुबह, दोपहर, शाम किसी वक्त भी कर सकते हैं। आपकी बेटी की, आपकी बहन की, इवन आपकी बीवी की कोई भी उम्र हो, आप उस उम्र में उसकी तालीम और तरबियत, हुस्न और ख़ूबसूरती ढल जाता है। पर जो तालीम और तरबियत है ये आपको अडोरेबल बनाती है और इस मामले में ये कोर्स हमेशा आपके साथ रहेगा। आपने अपना नाम, ईमेल और व्हाट्सएप नंबर हमको भेजना है और आपको जवाबन मिलेगा यूज़र नेम, पासवर्ड, पॉप एलिफ कॉल। अच्छा, ये कहते हैं कि मेरे पास चूँकि जो मेरे मानने वाले थे वो स्पिरिचुअली प्रॉब्लम के लिए भी आते थे, फिज़िकल प्रॉब्लम के लिए भी आते थे, तो मैंने हौले हौले उनको 3 रोज़ों पे लगाया। और वो लोग जिनको 3 रोज़े रखते थे कॉन्सेक्टिव, तो मैंने देखा कि उनकी बीमारियों में काफ़ी असर पड़ा। उन्होंने कहा कि मैंने 4 बीमारियों के लिए बतौर ख़ास इसको नहीं पाया मौसर। शुगर के लिए, बीपी जो शूट करता था, फिर जो मैदे में से जिनकी रतूबतें ख़ास तौर पे सेप्टिक हो जाता है मसला, उनके लिए, और दिल के अमराज के लिए। फिर उन्होंने कहा कि मैंने कुछ लोगों को जिनके अमराज अद्वियात से ठीक नहीं हो रहे थे तो पूरे पूरे महीने के रोज़े रखवाए और फिर मैंने उनके मैदे से रतूबतें, यानी जो सेप्टिक उसके पार्टिकुलर्स होते हैं, उनको लेके टेस्ट कराया तो इतना फ़र्क पड़ा हुआ था कि दैट वाज अ मिरेकल, कि किसी दवाई से फ़र्क नहीं पड़ता। अच्छा, हमें तो कोई फ़ायदा हो या ना हो, हम हैं बिलीवर। एक होता नॉन बिलीवर, उसका ईमान नहीं होता, पर जब उसको फ़ायदा होता है तो फिर मानता है। पर हम तो आंखें बंद करके कि जो अल्लाह ने कहा है इंशाअल्लाह उसका फ़ायदा होगा और हमेशा हमको फ़ायदा होता है। अच्छा, दूसरा सवाल जो था वो अज़रा ने किया। अज़रा ने कहा कि सर मुझे ये बताइए कि घर के फसाद में सबसे ज़्यादा दखल किसका होता है। अच्छा, उन्होंने सवाल तो ये छोटा सा किया, मैं फिर सोचता रहा कि घर में फसाद मचाता कौन कौन है। 4-5 फ्रीक हैं, लाइक सास से ज़्यादा शिकवे होते हैं, पर ज़रूरी नहीं है कि हमेशा सास ही वो हो उसकी ज़िम्मेदार। कभी कभी उसके कान कोई और भरता है। जो सास की बेटी है वो भी ज़िम्मेदार होती है और कुछ बेटियां बहुत अच्छी होती हैं, वेरी हेल्पिंग, वेरी लविंग और वेरी केयरिंग। कभी कभी आती हैं तो घर में आके बोझ नहीं बनती, यानी वो जैसे कहते हैं ना, दूध में मीठा अगर डाल दें तो दूध और मीठा हो जाता है। तो जब वो अपने मेके आती हैं, मायके आती हैं, तो उनके आने से
وہاں کا آب و ہوا اور ماحول بہتر ہوتا، نہ تو آ کے وہ فساد ڈالتی ہیں، نہ ٹو لگاتی ہیں، نہ چغلیاں کرتی ہیں کہ ماں کے کان بھر کے جائیں اور جاتے ہوئے اپنے بھائی اور بھابھی کے تعلقات خراب کر جائیں۔ کچھ لڑکیوں کو یہ مرض ہوتا ہے۔ تیسرا یہ جو رسپانسبلٹی میں نے دیکھی وہ جٹھانیوں کی یا دیورانیوں کی ہوتی ہے، جو آگ لگاتی ہیں اور اپنے آپ کو وہاں کمفرٹیبل کرنے یا اپنے آپ کا ایک درجہ بلند کرنے کے لیے ایون اس لڑکے کی زندگی کو برباد کر دیتی ہیں، اس کو اس کی بیوی کے خلاف کان بھر بھر کے یا اس کے سامنے اس کے ساتھ جڑ جڑ کے بیٹھ کے ایکسٹرا پروٹوکول دے کے، تو یہ بھی فساد کی وجہ بنتی ہے۔ پر چوتھی وجہ بھی ہے، اور وہ ہے وہ لڑکی خود۔ تو اگر آج میں آپ کو ایک حل بتاؤں، یہ حل 3-4 فریقوں کے لیے یوزفل ہو سکتا ہے۔ اچھا، یہ وہ حل ہے جو میں نے بہت سارے گھروں کی بربادی میں اس کا رول تھا، اس کو کم کرایا اور اس کے نتیجے میں گھر بس گئے۔ اگر آپ اس کو ذرا سوچیں کہ ایک بیٹی ہے، 2 بیٹیاں ہیں، 3 ہیں، 4 ہیں کی گھر کی، وہ بیاہ کے اپنے گھروں میں چلی گئی ہیں، تو ماں باپ نے ان پہ خرچہ بھی کیا، عزت آبرو کے ساتھ ان کو بھیجا اور کپڑے وپڑے بھی خوب دیے، کھانے وانے بھی خوب کھلائے۔ اب جب وہ واپس آئیں گی تو ان کو بیٹی کا پروٹوکول تو ملنا چاہیے، لیکن اب اس کا مقام اور مرتبہ اس گھر کی ملکیت یا مالکانہ حقوق والا نہیں ہوگا۔ ایون جو ان کا کمرہ ہے جس میں وہ پہلے رہی ہیں 20-22 سال، وہ اب ان کا نہیں رہے گا، کسی بھابھی کو مل جائے گا، کسی اور کو مل جائے گا۔ تو اب جب اس گھر میں وہ آئیں گی تو ان کا جو مقام ہے وہ مہمان کا ہوگا۔ 3 دن رہیں یا 3 ماہ رہیں، لیکن 3-4 دن سے زیادہ انہیں رہنا نہیں چاہیے، اس لیے کہ اڈا اب ان کا وہی ہے جہاں وہ بیاہ کے گئی ہیں۔ جب یہاں آئیں تو مہمان کون ہوتا ہے؟ جو اس گھر کا مالک نہیں بنتا، وہ گھر کے ڈے ٹو ڈے افیئرز میں انٹرفیئر نہیں کرتا، وہ بنا مانگے مشورے نہیں دیتا، اور وہ آ کے آنکھیں ایسے وہ دوربینیں لگا کے کس نے کیا پہنا ہوا، کب خریدا، کتنا مہنگا، کتنا نہیں، بھائی ان کا گھر ہے۔ اور ان کے شوہر چاہے آپ کے سگے بھائی ہیں پر وہ ان کے میاں ہیں، اور اپنی بیویوں کو وہ کیا خرید کے دیتے ہیں، کیا کھلاتے ہیں، کیا پلاتے ہیں، جھک جھک کھلائیں، اس میں خوش ہو۔ چونکہ آپ جب نیگیٹو سوچتی ہو، ہائے میرے بھائی کو لوٹ کے کھا گئی، تو بھائی اندھا تھوڑی ہے، نہ وہ نبینا ہے، نہ وہ معذور ہے، وہ اپنے گھر کو اس نے چلانا ہے، اپنے نصف بہتر کو جس کو تلاش آپ نے کیا تھا اس کا وہ خیال رکھے گا۔ لیٹ ہم ڈو، اس کو خیال رکھنے دیں، چونکہ یہ گھر اس کا ہے اب، اور اس کی بیوی کا ہے، اور کل ان کے بچوں کا ہوگا۔ تو پورا سینیریو بدل گیا ہے۔ اس بدلے سینیریو میں جب آپ کو اپنی پوزیشن سمجھ نہیں آتی تو پھر رد عمل ہوتا ہے، کچھ عرصے کے بعد آپ کا داخلہ اس گھر میں بند ہو جاتا ہے، بھائی آپ سے ملنا انکار کر دیتے ہیں، اور بھابیاں آپ کے آنے پہ منہ ہاتھ بناتی ہیں، اور پھر برے برے چہرے بنتے ہیں، پھر آپ کہتے ہیں مجھے پروٹوکول نہیں ملا، اور اگلی دفعہ 2 دفعہ بے عزتی کرانے کے بعد تیسری دفعہ آپ اپنے اس مائکے کو اپنی یادوں سے، اپنے ہاتھوں سے کھو دیتی ہے، آپ کی وہ قوت باقی نہیں بچتی، وہاں آپ بالکل یعنی بے آسرا بندہ ہو جاتا ہے۔ پیچھے آپ کی جو کمر کے پیچھے دیوار تھی وہ گر گئی، کسی اور نے نہیں گرائی، آپ نے گرائی۔ اسی طور پہ آپ کے گھر میں جہاں آپ بیاہ کے گئے ہوئے ہو، اگر آپ کی نند وہاں آتی ہے اور آ کے اسی طور پہ انٹرفیئر کرتی ہے تو آپ باما کرتے ہو، سر پہ بازو رکھ کے روتے ہو، ہائے وہ آئی تھی تو فساد ڈال گئی، میرے میاں کے کان بھر گئی، ساس کے کان بھر گئی، کھانے پہ اعتراض، پینے پہ، پہننے پہ، اوڑھنے پہ، کس درزی کو دیا، کیوں دیا، میک اپ کہاں سے کرایا، یہ چادر کیوں آئی، یہ تکیہ کہاں سے آیا۔ تو اگر وہ بھی سیم اسی ہدایت پہ عمل کرے تو اپنے گھر میں جو اس کے ماں باپ کا گھر تھا اب اس کی بھابھی کا اور بھائی کا گھر ہے، کل ان کے بچوں کا گھر ہوگا، خاتون کا گھر نہیں ہے، اس کا گھر، اس کی زندگی وہاں چلنی ہے جہاں وہ بیاہ کے گئی ہے۔ سو اپنے مقام اور مرتبے کو اس نئی تبدیل شدہ زمینی حقائق کے مطابق تسلیم کر لیجئے اور تھوڑا سا خیال کر لیجئے، تو یقین مانیے آپ کا دل نہیں ٹوٹے گا، آپ کا گھر نہیں ٹوٹے گا، آپ کے دل کو تکلیف نہیں ہوگی، آپ کی آنکھوں میں آنسو نہیں آئیں گے، آپ خون کے آنسو نہیں رو گے اور رلاؤ گے بھی نہیں، اور کہیں نہ کہیں یہ رشتے آپ کو محبت سے یاد بھی کریں گے، آپ کو تحفے تحائف بھی دیں گے، آپ کو اپنی محبت کا حصہ بھی دیں گے۔ مرضی آپ کی، سلامت رہیے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔